बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नदीम रियाज और ये आपका यूट्यूब चैनल पाक पॉलिटिक्स ऑफिशियल। खबरों पे तबसरों तज्जियों के लिए देखते रहिए हमारा यूट्यूब चैनल पाक पॉलिटिक्स ऑफिशियल। हर नई वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन पे क्लिक कीजिए और ऑल पे प्रेस कीजिए ताकि हर आने वाला वीडियो का सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो चलते हैं आज हम अपनी आज की वीडियो की तरफ। आज की वीडियो एक फ्यूचर है जिसमें पाकिस्तान में जो वज़ीर आज़म रहे हैं 74 साल में, उनके बारे में एक मुख्तसर तारुफ है कि उनको किस तरह से अपने ओहदों से हटाया गया या उनको ओहदों से बरतरफ किया गया। इसकी ज़रूरत क्यों है ये आपको पता ही है। हमारे वज़ीर आज़म साबका इमरान खान साहब ने फिर ऐलान किया है कि वो 2 जुलाई को बरोज़ हफ्ता परेड ग्राउंड में जलसा करेंगे और अपने कारकुनों से भी कहा कि बड़े बड़े शहरों में वो भी जलसा करें। तो तकरीबन 2.5 महीने हो गए। 2.5 महीने से जो वो तहरीक अदम एतमाद के जरिए निकाले जाने वाले पहले वज़ीर आज़म में पाकिस्तान के जो वज़ीर आज़म को ओहदे से महरूम हुए थे, उसके बाद से उनका कई सैकड़ों जलसों से खिताब कर चुके हैं, लॉन्ग मार्च कर चुके हैं और अब ये एक और जलसा करने के लिए तैयार हैं। पहले हकीकी आज़ादी थी, अमरीकी ख़त था और अब उनका जो एहतजाज का मौजू है वो है महंगाई। महंगाई क्यों है ये आपको खुद पता है कि 3.5 साल तक वो IMF से $3 अरब लेने के बावजूद कोई भी ऐसा काम नहीं कर सके जिससे मुल्क की मईशत मुस्तहकम होती और बिलाखिर जो कुछ उन्हें बोया था वो अब इस हुकूमत को काटना पड़ रहा है ना चाहते हुए भी। तो हम आपको अब बताना चाहते हैं कि सबसे ज़्यादा जो पाकिस्तान में वज़ीर आज़म ने हुकूमत की है उनमें हमारे ये इमरान खान साहब जो हैं वो 5वें नंबर पर हैं। तो इनका ये रोना धोना बनता भी नहीं है जायज़। और वैसे इन्होंने खुद ही असम्बली तहलील की थी और खुद ही इन्होंने अपनी हुकूमत ख़त्म की थी। बाद में वो तो सुप्रीम कोर्ट ने बहाल की है, फिर ये तहरीक अदम एतमाद के जरिए हुकूमत से हटाए गए जो कानूनी आईनी था और सारे इनके अपने इत्तेहादी थे, कोई भी बाहर का नहीं था। उस पर इतना रोना धोने की जरूरत नहीं है। और वैसे भी ये पाकिस्तान के 5वें नंबर के सबसे पहले जो वज़ीर आज़म जो सबसे ज़्यादा अरसा रहे पाकिस्तान में वो लियाकत अली खान साहब हैं, जिन्होंने 1523 दिन हुकूमत की, जो 15 अगस्त 1947 से लेकर 16 अक्टूबर 1991 तक है। उसके बाद जो दूसरे नंबर पर सबसे ज़्यादा अरसे पाकिस्तानी वज़ीर आज़म रहे वो नवाज शरीफ साहब थे, जिन्होंने 5 जून 2013 से लेकर 28 जुलाई 2017 तक 1514 दिन हुकूमत की। उसके बाद तीसरे जो वज़ीर आज़म है जो सबसे ज़्यादा अरसे रहे पाकिस्तान में वो यूसुफ रज़ा गिलानी साहब हैं। इन्होंने 25 मार्च 2018 से 24 अप्रैल 2012 तक 1492 दिन हुकूमत की। फिर ये तौहीन अदालत में इनको चंद सेकंड की सज़ा हुई और ये नाहिल करार दे के हुकूमत से निकाल दिए गए। चौथे नंबर पर जो हमारे वज़ीर आज़म वो जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब हैं। इन्होंने 14 अगस्त 1973 से 5 जुलाई 1977 तक 1421 दिन की हुकूमत की। और फिर आपको पता ही है कि इनको फिर ज़िया-उल-हक़ साहब का मार्शल लॉ आया और फिर आपको 1979 में फांसी दे दी गई। 5वें नंबर पर जो सबसे ज़्यादा हुकूमत करने वाले पाकिस्तान में वो इमरान खान साहब हैं। इन्होंने 18 अगस्त 2018 से 3 अप्रैल 2022 और फिर 2-3 दिन और रहेंगे, टोटल 1324 दिन हुकूमत की है। तो ये सबसे ज़्यादा हुकूमत करने वाले लोगों में शामिल है। अब मैं आपको 2 ऐसे नाम बता दूं जो पाकिस्तान में सबसे कम जिन्होंने वज़ीर आज़म रहे हैं। वो उसमें एक नूरुल अमीन साहब थे जिन्होंने सिर्फ 13 दिन हुकूमत की और एक थे इब्राहिम इस्माइल चंद्रीगर, 2 माह हुकूमत की। इब्राहिम इस्माइल चंद्रीगर वही है इनके नाम पर ये टावर का मशहूर आया चंडीगढ़ रोड है। तो ये तो मैंने आपको दोनों को बता दिया, सबसे कम रहने वाले और सबसे ज़्यादा जिन्होंने हुकूमत की थी। अब मैं आपको बताता हूँ जैसे पाकिस्तान में जो वज़ीर आज़म का ओहदा है वो पार्लिमानी जमहूरियत में सबसे बड़ा और ताकतवर ओहदा होता है। अगर हमारे वतन अजीज में कोई भी वज़ीर आज़म 74 साल तारीख में अपनी 5 साल म्याद पूरी नहीं कर सका। पहले वज़ीर आज़म खान लियाकत अली खान, जिन्होंने मैं बता चुका हूँ कि 15 अगस्त 1947 से 16 अक्टूबर 1951 तक 4 साल 2 माह हुकूमत की, उन्हें रावलपिंडी में शहीद कर दिया गया। दूसरे वज़ीर आज़म ख्वाजा नाज़ुमुद्दीन थे जिन्होंने 17 अक्टूबर 1951 से 17 अप्रैल 1953 1 साल 6 माह हुकूमत की और इनको जो है गवर्नर जनरल ने बरतरफ कर दिया। इसके बाद मोहम्मद अली बोगरा ये वज़ीर आज़म बने जो 17 अप्रैल 1953 से लेकर 11 अगस्त 1955 2 साल 3 माह ये हुकूमत में रहे और इनको भी, बल्कि ये खुद जो अमेरिका से आए थे वो अमेरिका की तशरीफ ले गए। बाकी इसके बाद चौधरी मोहम्मद अली थे जिनको गवर्नर जनरल गुलाम मोहम्मद ने हटा दिया। चौधरी मोहम्मद अली साहब जो थे वो 11 अगस्त 1955 था 12 सितंबर 1956 उन्होंने 1 साल 1 माह हुकूमत की। उसके बाद हुसैन शहीद सोहरवर्दी जिन्होंने 12 सितंबर 1956 था 18 अक्टूबर 1957 1 साल 1 माह हुकूमत की। इनको सदर इस्कंदर मिर्जा
نے ہٹا دیا. پھر اسکندر مرزا نے ہی ابراہیم اسماعیل چندریگر اور فیروز خان نون کو بھی وزیر اعظم کے عہدے سے ہٹا دیا. ابراہیم اسماعیل چندریگر کو میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ 18 اکتوبر 1957 سے 16 دسمبر 1957 2 ماہ سے بھی کم رہے, اور ملک فیروز خان نون جو تھے وہ 16 دسمبر 1957 سے 17 اکتوبر 1958 تقریباً 10 ماہ حکومت میں رہے. اس کے بعد جو نور الامین صاحب ہیں وہ 13 دن میں ہی حکومت سے فارغ ہو گئے تھے, ان کو یحییٰ خان صاحب نے ہٹا دیا تھا. پھر پاکستان میں جو پہلے منتخب وزیر اعظم ہیں وہ ذوالفقار علی بھٹو صاحب ہیں, جنہوں نے 14 اگست 1973 سے حکومت شروع کی اور 5 جولائی 1970 کو ضیاء الحق صاحب نے مارشل لگا کے حکومت کا خاتمہ کیا. ذوالفقار علی بھٹو صاحب نے 3 سال 11 ماہ حکومت کی. اس کے بعد پتہ ہی آپ کو ان کو پھانسی دے دی گئی. اس کے بعد محمد خان جنیجو صاحب کو ضیاء الحق صاحب نے برطرف کر دیا. محمد خان جنیجو جو ہیں وہ 23 مارچ 1985 سے 29 مئی 1988 تک وزیر اعظم رہے. اس کے بعد وزیر اعظم بنی بینظیر بھٹو صاحبہ جو 2 دسمبر 1988 سے 6 اگست 1990 تک 1 سال 6 ماہ حکومت کی. انہوں نے ان کو ایک دفعہ صدر غلام عیسیٰ خان اور پھر صدر فاروق احمد لغاری نے برطرف کر دیا. پھر راولپنڈی میں آپ کو شہید کر دیا گیا. پھر نواز شریف صاحب انہوں نے 6 نومبر 1990 سے 8 جولائی 1993 تک 2 سال 6 ماہ حکومت کی. نواز شریف صاحب کو پہلے تو صدر غلام عیسیٰ خان نے اور پھر پرویز مشرف نے حکومت سے الگ کیا. پرویز مشرف 12 اکتوبر 1999 کو ان کا تختہ الٹا اور اس کے بعد ان کو وزیر اعظم کے عہدے سے ہاتھ دھونا پڑے. پھر یہ دوبارہ حکومت میں آئے 17 فروری 97 کو. پھر ان کو 12 اکتوبر 1999 کو پرویز مشرف صاحب نے ہی حکومت کا تختہ الٹا, ماشاءاللہ لگایا اور نواز شریف صاحب کی حکومت ختم کر دی گئی. تو یہ ہمارے وہ وزیر اعظم صاحب سارے جن کو کسی کو پھانسی دی گئی, کسی کو عدالتوں کے ذریعے لوگوں کے ذریعے ہٹا دیا گیا. یوسف رضا گیلانی صاحب بھی وہ بھی توہین عدالت کے جرم میں حکومت سے نکال دیے گئے تھے. یوسف رضا گیلانی صاحب 25 مارچ 2008 سے 25 اپریل 2012 تک 4 سال 1 ماہ حکومت رہے, اور پھر ان کے بعد ان کو توہین عدالت میں سزا دی گئی, جس کے بعد وہ حکومت سے نکالے گئے. اور یہ آپ نے دیکھا کہ جو بھی وزیر اعظم ہیں ہمارے یہاں وہ 2 تو شہید ہوئے, لیاقت علی خان صاحب بینظیر صاحبہ, اور 2 کو جو ہے نواز شریف اور یوسف رضا گیلانی صاحب کو ان کو حکومت سے ہی نکال دیا گیا. تو عمران خان صاحب تو بڑے باعزت طریقے سے تحریک اعتماد سے گئے ہیں, تو اتنا ان کو افسوس کرنے کی یا شوق منانے کی ضرورت نہیں ہے. تیاری کریں, ہو سکتا ہے اگلے الیکشن میں دوبارہ عوام ان کو ووٹ دے دیں. یہ الگ بات ہے کہ عمران خان صاحب کرکٹ کھیلتے تھے, ان کے ایک پشاور کے دوست وہ بھی ان کو سیاست میں لے کے آئے. سارا نواز شریف کے خلاف جو کیس بنائے گئے پاناما سے لے کر ثاقب نثار کو ملا کے, وہ عمران خان صاحب ہی تھے اس میں, اور ان کے دوست تھے اور ثاقب نثار جس نے نواز شریف ان کی بیٹی کو بھی نائل کیا, سیاست سے باہر کیا تاکہ عمران خان صاحب کے لیے راستہ کھولا جائے. اور ابھی کوشش کی گئی تھی کہ شہباز شریف اور حمزہ شہباز کو بھی پردے جم لگا کے سیاست سے آؤٹ کر دیا جائے. اور اتفاق دیکھیں ایسی پلاننگ کی گئی تھی کہ جس دن تحریک اعتماد پہ ووٹنگ ہونی تھی وہی دن رکھا گیا تھا فرد جرم کا, لیکن خان صاحب کی قسمت نے ساتھ نہیں دیا اس دفعہ. اور شاید اس کی وجہ یہ بھی تھی کہ ان کے پشاور کے دوست جو تھے وہ سینٹ کے چیئرمین کی طرح اب اس وقت پاور میں نہیں تھے. سینٹ کے چیئرمین کا الیکشن دیکھا ہوا آپ نے کس طرح ہوا تھا, کس طرح ووٹ ادھر سے ادھر ہو گئے تھے, کس طرح کیمرے لگے تھے پولنگ بوتھوں میں. وہ سب سینٹ کے چیئرمین پھر جب ریزلٹ اناؤنس ہوا تو وہ منتخب ہو چکے تھے. تو ابھی عمران خان صاحب کے ہاتھ سے جو ہے اس لیے وزارت عظمیٰ نکل گئی کہ ان کے دوست جو تھے وہ پشاور میں ہیں, اور جو ان کو لانے والے انہوں نے کہہ دیا تھا کہ وہ اب 2 سال سے سیاست میں نہیں ہے. خان صاحب بغیر کسی کی انگلی پکڑے کوئی کام آج تک کر نہیں سکے ہیں. جہانگیر ترین ہو, علیم خان ہو, اور یہ پشاور والے دوست ہوں. اب پہلی دفعہ ایسا ہے جب انہیں اکیلے کچھ کرنا پڑ رہا ہے. یہی وجہ ہے کہ ابھی تک وہ نہ لانگ مارچ کر سکے, نہ جلسے کر سکے, نہ عوام کو باہر نکال سکے. حالانکہ مہنگائی یہ ہے, عوام ہے پریشان, سب کچھ ہے, یہ خان صاحب کے لیے باہر آنے کو تیار نہیں ہے. تو خان صاحب اب اپنی سیاست کر رہے ہیں, ان کو پتہ چلے گا کہ انہوں نے جو دوسرے سیاست دانوں کو چور ڈاکو کہہ کے باہر نکالا, تو جن کے کہنے پہ نکالا, اب وہ خود ہی ان کے خلاف وہ اور ان کے کارکن ٹرینڈ چلا رہے ہیں, بیانات دے رہے ہیں اور ان کو ملائم کر رہے ہیں. تو سیاست اسی کا نام ہے. جس وقت سے فائدہ نہیں اٹھایا آپ نے, تو اب آپ وقت کا انتظار کیجیے جو اب آپ کے ہاتھ سے نکل چکا ہے. السلام علیکم.